अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूँ KB खान। आपके साथ मैंने एक वीडियो का सिलसिला शुरू किया था जिसकी कई वीडियो में आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, जिनके मौजू कौम पठान और कबीला जदून थे। तो आज की जो वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, इस वीडियो में मैं 3 शख्सियात के बारे में गुफ्तगू करूँगा, जिन 3 शख्सियात का ताल्लुक़ कौम पठान से है। तो मेरी वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करिएगा। तो सबसे पहले मैं ज़िक्र करूँगा कैस अब्दुल रशीद का। कैस अफ़गान थे और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के थे। कैस बनी इसराइल थे। आपका शजरा नसब 37 पोस्ट के बाद मलुक तालूत से जाके मिलता है और 45 पोस्ट के बाद हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम के साथ आपका शजरा मिलता है। आप बनी इसराइल हैं और याकूब अलैहिस्सलाम की आल से हैं, उनकी औलाद से हैं। आप अफ़गाना बिन अरमिया बिन मलुक तालूत की औलाद से हैं। तो जिस वक्त हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत की खबर अफ़गानों तक पहुंची, तो उस वक्त कैस अफ़गानों के कबीले के सरबराह थे। आप एक वफ़द के हमरा मदीनतुल मुनव्वरा तशरीफ़ लाए और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुलाकात की, उनके हाथ पर बैत की और इस्लाम कबूल किया। नबी पाक ने आपका नाम बदल कर अब्दुल रशीद रखा। फ़तह मक्का के मौका पर कैस, अब्दुल रशीद और हज़रत खालिद बिन वलीद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम रुकाब थे। फ़तह मक्का के बाद जब हज़रत खालिद बिन वलीद ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल मुक़द्दस में कैस अब्दुल रशीद की बहादुरी और शुजाअत का जिक्र किया, तो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैस अब्दुल रशीद के लिए कसीरुल औलाद होने की दुआ की और फरमाया कि इनके कबीले की कसरत और इस्तेकाम को इस्लाम में वही अहमियत हासिल होगी जो जहाज़ में बतान को होती है। तो यहाँ पर कैस अब्दुल रशीद को हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बतान का लक़ब मिला, जिसे आजकल हम पठान कहते हैं। तो ये लक़ब आक़ाए दो जहां ने कैस अब्दुल रशीद के कबीले को दिया था। इस लक़ब के मिलने के बाद कैस अब्दुल रशीद का कबीला पठान नाम से जाना पहचाना जाने लगा। उससे पहले इस कौम को अफ़गान के नाम से पुकारा जाता था, अफ़गान के नाम से लिखा जाता था, लेकिन इस एजाज़ के बाद, इस लक़ब के बाद इस कौम का नाम पठान पड़ गया। कैस अब्दुल रशीद की शादी हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बेटी सारा से हुई थी, जिनसे आपके 3 बेटे थे, जिनके नाम सबसे बड़ा बेटा था सड़बनी, दूसरा बेटा था बतनी और तीसरा बेटा था गौरगोश्त। आपके इन बेटों से आगे चलकर पठानों के कई सौ कबीले वजूद में आए। तो कैस अब्दुल रशीद 77 साल की उम्र पाकर 40 हिजरी में फौत हुए। ये मुख्तसर सा अहवाल था कैस अब्दुल रशीद का। अब मैं बात करूँगा गौरगोश्त की। गौरगोश्त कैस अब्दुल रशीद का बेटा था, जिसका असल नाम इस्माइल था। आपके वलदैन आपको गौरगोश्त कहा करते थे, जिस वजह से आपका नाम गौरगोश्त पड़ा। आप बचपन में ज़िद्दी थे, खेल कूद के शौकीन थे। जब रात को आप घर वापस आते थे तो आपके वलदैन आपको कहा करते थे, इस्माइल तुमने सारा दिन गौरगोश्ती में गुजार दिया। उस ज़माने में गौरगोश्त ज़िद्दी बच्चे को, खेल को कूद के शौकीन बच्चे को गौरगोश्त कहा जाता था। तो जब आप घर में आते तो आपके वलदैन आपको कहते, इस्माइल तुमने सारा दिन गौरगोश्ती में गुजार दिया, या कभी कभी कहा करते थे, इस्माइल तुम गौरगोश्त हो। तो उससे इनका नाम गौरगोश्त पड़ा।
تو غرغشت کی اولاد سے پٹھانوں کے 95 قبائل ہیں، جن میں ایک قبیلہ جدون بھی ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں تیسری شخصیت کے بارے میں، جن کا نام ہے اشرف خان۔ اشرف خان جدون، جو کہ جدون قبیلے کے نوروں سے اعلیٰ اور جد اعلیٰ ہیں۔ اشرف خان جدون غرغشت کی اولاد سے ہیں۔ سب سے پہلے میں آپ کے ساتھ اشرف خان جدون کا شجرہ شیئر کروں گا، جو مجھے کتاب تاریخ وادی گدون سے میں نے نقل کیا، اور یہی شجرہ مظہر حسین قدوس کی کتاب الافغان جدون شمال مغربی سرحدی قبائل میں بھی ہے۔ تو اس شجرہ میں جو نام ہے وہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ خدا جانے یہ کمپلیٹ ہیں یا کوئی نام مس ہیں، واللہ عالم، مجھے اس کا علم نہیں، لیکن تاریخ کی کتب میں جو نام مجھے ملے وہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ تو اب اشرف خان جدون کا شجرہ کچھ اس طرح ہے۔ قیس عبدالرشید کا بیٹا تھا غرغشت۔ غرغشت کے 3 بیٹے تھے، دانی، بابی، مندی۔ مندی کو مندو بھی پکارا جاتا ہے۔ دانی کا بیٹا تھا پنی، پنی کا بیٹا تھا موسیٰ، موسیٰ کا بیٹا تھا یہودا، یہودا کا بیٹا تھا بطان، بطان کا بیٹا تھا اسماعیل۔ اسماعیل کو والدین بچپن میں تولی کہا کرتے تھے، جس وجہ سے ان کا نام اسماعیل تولی پڑا۔ تو اسماعیل تولی کا بیٹا تھا سلکانری، اور سلکانری کے 4 بیٹے تھے، سلمان کتار، صافی، اشرف خان جدون اور عمر زئی۔ تو یہ جو میں نے آپ کے سامنے شجرہ نسب کے نام پڑھے، یہی نام تاریخی کتب میں درج تھے۔ اشرف خان ولد سلکانری، ولد اسماعیل تولی، ولد بطان، ولد یہودا، ولد موسیٰ، ولد پنی، ولد دانی، ولد غرغشت، ولد قیس عبدالرشید۔ تو یہ ان کا شجرہ تھا۔ تو بدقسمتی سے اشرف خان جدون کے بارے میں تاریخی کتب میں احوال نہیں مل رہے۔ کافی تحقیق کی، کافی کتابیں چھانی، لیکن کسی بھی کتاب میں ان کے بارے میں کوئی خاص ذکر نہیں تھا۔ آپ کے علم میں اگر کوئی ایسی کتاب ہو جس کتاب میں اشرف خان کی زندگی کے حالات و واقعات اور ان کے بارے میں کچھ تحریریں ہوں، تو ازارہ کرم اس کتاب کا نام مجھے ضرور بتائیے گا۔ تو ان کے بارے میں مظہر حسین المعروف مظہر قدوس کی کتاب الافغان جدون شمال مغربی سرحدی قبائل میں 1-2 چیزیں لکھی ہوئی ہیں، جو میں آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں۔ تو مذکورہ کتاب میں اشرف خان جدون کے بارے میں لکھا ہے، اشرف خان جدون کا زمانہ 13ویں صدی عیسوی کا اخیر زمانہ یا 14ویں صدی عیسوی کے شروع کا زمانہ ہے۔ تو یہ اس کتاب میں لکھا تھا، واللہ عالم یہی زمانہ تھا یا کوئی اور زمانہ تھا، لیکن یہ والا میں نے ان کی تاریخ الافغان جدون سے نقل کیا۔ ایک اور والا بھی ہے تاریخ الافغان جدون میں اشرف خان جدون کے بارے میں، صفحہ نمبر 101 پر لکھتے ہیں، اشرف خان جدون کی وفات لکھنؤ میں ہوئی تھی اور وہیں پر ان کا مزار ہے۔ ان کے اس حوالے کو ضیاء اللہ جدون نے اپنی کتاب تاریخ وادی گدون میں بھی نقل کیا۔ واللہ عالم ان کی قبر کہاں پر ہے، وہ کہاں پر دفن ہوئے، کب ان کی وفات ہوئی، اس بارے میں کچھ خاص علم نہیں، لیکن 2 کتابوں میں جو حوالے مجھے ملے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیے۔ میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریے گا، شیئر کریے گا، اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریے گا۔ شکریہ، والسلام۔